Bismillahirrahmanirrahim. Today it is 31st of May 2021. My lecture is for 7th standard, subject English. Topic is face showing. It is fourth lecture on this topic, or we can say this about this story. Face showing is a third story in English book of 7th standard. Dear students, as you know, there are so many characters working in this story, but the most prominent, or we can say that important characters in this story are Rahim Babi and Bauji. Bauji, we can say the author or writer of the story, जिसको रहीम बाबी बाऊजी के नाम से पुकारती थी, बाऊजी बाऊजी कह के पुकारती थी. तो इस तरह से हम कहेंगे कि खास तौर से ये स्टोरी जो थी इन्हीं दो के इर्द गिर्द घूमती है. रहीम बाबी और इस बाऊजी के दरमियान बहुत सी डिस्कशन चल रही है मसाहनी के बारे में. फेस शोइंग नाम ही इसका. ये इसको मुंह नहीं दिखाती थी, क्योंकि नई नवेली दुल्हन आई थी. आपने बाकी वो 3 लेक्चर्स में हमने पढ़ा कि ये इसको अपना मुंह नहीं दिखाती थी. नई नवेली दुल्हन आई थी, अपना मुंह इसका मुंह देखना चाहती. जब उसके घर वाले आए थे उन्होंने तारीफ की थी, ऐसी खूबसूरत है वैसे ये, तो इसने इसका मुंह नहीं दिखाया. तो ये क्या चाहती थी, ये इसको कुछ मसाहनी चाहती. मसाहनी मीन्स कि मुंह दिखलाई. आपको आप तो जानते हैं मुंह दिखलाई कि कुछ आप दे दो मुझे कि मैं आपको अपना चेहरा दिखाऊं. तब ये छोटा था, बाऊजी यानी राइटर तब छोटा था. क्यों दे चाहती थी मसाहनी? इसने इसे पहले कहा था, आपको याद होगा कि इसने कहा था कि मैं अपनी माँ से कुछ लाऊं और आपको दे दूं. मगर इसने क्या कहा कि नहीं, जब तक आप खुद के करके कमा के अपनी कमाई से अपनी मेहनत से कुछ कमा के लाओगे तब. क्योंकि ये चाहती थी कि ये कुछ कमाए, कुछ हासिल करे इस घर से. दरअसल इसमें एक मैसेज है हमारे लिए कि हमें खुद मेहनत करनी चाहिए, पढ़ना चाहिए, लिखना चाहिए, ताकि हम खुद अपनी कमाई कर सके. हम अपनी खुद यानी माँ बाप पे डिपेंड यानी हम नहीं रहे. हमें पढ़ें, लिखें, अच्छा इंसान बने, फिर हम खुद कुछ कमा के किसी और को खिलाए, किसी को दे, न कि हम दूसरों पे बोझ बनकर रहे. इसलिए ये चाहती है कि मैसेज थी इसमें. दरअसल इसको यही चाहती थी कि आप अपनी कमाई से आप कुछ खुद कमाओ, आप खुद कुछ करो. माँ बाप अपनी माँ से मत लाओ, क्यों लाओगे उसे, खुद मुझे दे दो. अब ये क्या, अब कहाँ पहुंचे हम आज, हमारा जो हम आगे जा रहे हैं. नाउ अप टू दिस टाइम I had thought that seeing रहीम बाबी's face was a bit fun. ये जो है कि आज तक मुझे लग रहा था कि रहीम बाबी का चेहरा देखना एक तरह का फन, एक तरह मजाक वाली बात है मेरे लिए, एक खेल तमाशा. मगर अब इसकी मुंह देखना इसके लिए एक कंफर्म इरादा किया है इसने. नाउ आई एम डिटरमाइंड दैट आई वुड गिव हर मसाहनी आउट ऑफ माय ओन अर्निंग्स. अब ये कहता है कि मैं अब कंफर्म हूं, अब डिटरमाइन हूं इस पर पूरा. उसमें मैंने अब इरादा किया, मुस्लिम इरादा किया, मैं कुछ कमा के लाऊं और रहीम भाभी को दे दूं ताकि इसका चेहरा देख सके. अब क्या कहता है कि वन डे माई वाइफ सेड. अब आगे देखो, अब ये राइटर ये बाऊजी कहां पहुंचा. अब इसकी शादी भी हो गई, अब ये बड़ा भी हो गया है, अब इसकी शादी भी हो गई है. ये कहता है कि एक दिन मुझे अपनी बीवी यानी इस बाऊजी देखो अब शादी की है, इसकी बीवी से कहती है, यहाँ देखो, यहाँ और एक मैसेज हमें मिलती है इसी दस में. एक बोल रहा है कि देखो आगे हम देखेंगे वो कि अब एक दिन मुझे अपनी जो बीवी है वो कहती है कि रहीम बाबी आपके साथ इतने पर्दे में, इतने चेहरा ढका हुआ, आपसे क्यों बात करती है, ये क्या चाहती है आपसे. तो ये कहता है कि मैंने ये इसलिए कहती है कि ये मुझे मसाहनी मांगती है. तो इसने कहा कि आप और इसके दरमियान क्या रिश्ता है. रहीम बाबी जो थी एक मुस्लिम खानदान से ताल्लुक रखती थी, मुस्लिम खानदान की बहू थी. बाऊजी जो था राइटर जो था एक हिंदू खानदान से ताल्लुक रखता था. तो अब ये कहता है कि आप और उसके दरमियान क्या ताल्लुक है आपसे, ये तो अलग मजहब से और आप अलग मजहब, आपके क्या है ताल्लुक है. देखो इसने क्या कहा, इससे हमें हमारे मैसेज क्या भी मिलती है कि वी शुड लिव like brothers. In
irrespective of any religion, caste, creed, کوئی بھی مذہب ہو, کوئی بھی ذات ہو, کوئی بھی خاندان ہو, ہمیں ہر کوئی مذہب یہ تعلیم دیتا ہے کہ we should live one, we should live like brothers. ہمیں بردرہڈ قائم کرنا چاہیے, ہمیں بھائی چارہ قائم کرنا. کوئی بھی مذہب, کوئی بھی تعلیم ہمیں یہ نہیں سکھاتی ہے, کوئی بھی تعلیم ہمیں یہ نہیں سکھاتا کہ ہمیں آپس میں ہمیں الگ الگ رہنا ہے, ہمیں آپس میں لڑائی کر کے رہنا ہے کہ وہ میرے ساتھ نہیں رہے گا, وہ مجھے کوئی نہیں, کیونکہ وہ الگ مذہب کا ہے, الگ مذہب, وہ الگ ذات کا, وہ الگ. یہاں پہ یہ میسج ہمیں ملتا ہے کہ اس کی بیوی بولتی ہے کہ آپ کیا, یہ تو الگ مذہب سے تعلق ہے, آپ الگ مذہب سے, آپ کو اس کے ساتھ کیا ہے, بول رہا ہے کہ یہ اس کو کیا بولتے ہیں کہ یہ نہیں ہوتا جب تک میں یہ کہتا ہے کہ آپ مسلمان ہیں. تو اس نے کیا کہا, my dear relations among brothers, remembering God by different names, do not separate them. کہتا ہے کہ آپ یہ مجھے یہ بول رہے ہیں کہ ریلیشنز جو ہوتی ہیں, یعنی جو الگ الگ ناموں سے ایک ہی خدا کو پکارنے والے لوگ الگ الگ نہیں ہو سکتے, کیونکہ فار ایگزامپل everyone knows, everyone is firm, everyone is determined, everyone is we can say that believes that God is one, there is one God, there is supreme God, supreme authority, خدا ایک ہے. تو الگ الگ ناموں سے پکارنے سے کیا ہوتا ہے, پھر کیا ہم الگ الگ رہیں گے؟ دیکھو یہ اس کو آتھر یہی میسج دے رہا ہے, واپس اس کو اپنی بیوی سے یہی سمجھا رہا ہے کہ الگ الگ ناموں سے خدا کو پکارنے والے ہم الگ الگ مذہب, الگ الگ لوگ نہیں بنتے, الگ الگ ہم نہیں رہ سکتے ہیں, بلکہ ہم الگ الگ ناموں سے ایک ہی خدا کو پکارتے. کوئی بھگوان پکارے, کوئی اس کو خدا پکارے, اس سے کیا ہوتا ہے پھر, اس سے ہم الگ الگ نہیں رہتے. یہاں ہماری میسج ہے کہ کہ ان سے مطلب گو نا الگ الگ مذہب الگ الگ, بلکہ ایک سی خدا الگ الگ زبانوں سے پکار, الگ ناموں سے پکار, تم الگ الگ ہیکان رسید کہیں. رحیم بھابی مجھ سے مسانی کے بعد ہی اپنا گھونگھٹ بنائے گی, جہاں تک یوتا کہ لوگ کت کرنے دو لوگوں کو باتیں, وہ کیا کریں گے, وہ کہ پھر مسلمان اور ہندو کیا یہ آپس میں ان کا رشتہ نہیں ہو سکتا ہے, کہ یہ آپس میں بھائی بہن نہیں ہو سکتے ہیں. یعنی گوئی تعلیم سان خاطر کہ ایسے ہیکو الگ الگ روزت, ایسے مسلمان ہندو چاہے کوئی بھی مذہب ہو, یہ ہمیں آپس میں یہ سکھاتا ہے کہ ہمیں آپس میں مل جل کے رہنا ہے. It is enough for today. انشاءاللہ کل ہمیں اگلے لیکچر میں پھر ہماری ملاقات ہوگی, تب تک کی اجازت, خدا حافظ, السلام علیکم.